बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 8 अगस्त है, 2025 है। ज़ायचे में जो सियारगान है, जैसे जैसे मैं डेली आपको बयान करता हूँ, आप माशाल्लाह नोट करते हैं, कमेंट्स बहुत अच्छे करते हैं। बाज़ लोग कमेंट्स करते हैं, मुख्तलिफ हर बंदे की अपनी आरा है, लेकिन मैं आपको ख़ास तौर पे जो मेरे वो तमाम अहबाब जो मेरी वीडियो डेली देखते हैं और ख़ास तौर पे वो लोग जो अब तालिब इल्म हैं, एस्ट्रोलॉजी को पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, मैंने जो लेक्चर्स दिए हुए हैं उनको नोट किया हुआ है और डेली की मेरी वीडियो से अल्हम्दुलिल्लाह वो इल्म हासिल कर रहे हैं। तो मैं अब इन्हें आज की जो अपनी वीडियो है उसको मैं जुलाई के अंदर जो मैंने बातें की हैं वो मैं आपको उन शारगान के हवाले से आज रिपीट करूँगा। फिर आज के सितारे किधर हैं वो बात करेंगे। इन तमाम बातों से पहले मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि अब आप बहुत पूछ रहे हैं कि अदलिया वाली आपकी प्रेडिक्शन ठीक नहीं हुई, बाकी तकरीबन बातें उस तरफ जा रही हैं। ज़ायचे में दोस्तों ज़ोहरा का और मुश्तरी का किरान होने वाला है। आज 8 अगस्त को ज़ोहरा 9 दर्जे तय करके 10वें दर्जे पे पहुंच गया है और मुश्तरी जो है इस वक्त ज़ायचे में वो अपने 11 दर्जे पे मौजूद है। अब ये जो किरान होगा ज़ोहरा का और मुश्तरी का, ये मुश्तरी के बादशाह के ख़ाने में होगा और इसके भी बहुत ज़्यादा असरात आएंगे। पहली मैं बात करता चलूँ कि इस वक्त के बाद अदलिया स्ट्रॉन्ग होना शुरू होगी। ये पहली बात जो आपको सामने नज़र आएगी। वो दूसरी बात जो मैं आपसे करता रहा हमेशा कि खान साहब का ज़ायचा पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग है और ये सब मिल के भी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। आज देखिए नून लीग अपनी जगह पर हो रही है और पीपल्स पार्टी अपनी जगह पर हो रही है। अब इनको बात नहीं समझ आ रही, इक़्तिदार तो इनके पास है, नाकाम क्यों नज़र आ रहे हैं, रो क्यों रहे हैं, यहाँ से भागने दौड़ने की कोशिश कौन कर रहा है? खान साहब तो नहीं भाग दौड़ रहे, वो तो जेल में कैद है। मकसद आपको बात करने का ये है कि ज़ायचे पैदाइश में जिसके सितारे स्ट्रॉन्ग होंगे, कानून है कि जब वो वक्ती तौर पे कमज़ोर होंगे कुछ ना कुछ मसला ज़रूर रहेगा, लेकिन मसला हल हो जाएगा। इस वक्त पूरी दुनिया में अगर आप किसी बंदे के ऊपर देखें बात हो रही है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान में हर टॉक शो में बात हो रही है, इमरान खान साहब की बात हो रही है। ये शोहरत है, उनकी कामयाबी का म्यार है। और दूसरी बात मैं एक और बताता चलूँ कि ये जो ज़ोहरा और मुश्तरी का किरान है आज के बाद होगा, इससे खान साहब के ज़ायचे में एक बात और नज़र आ रही है कि इनकी शोहरत में मज़ीद इजाफ़े की बातें सामने आएंगी और इनकी उम्मीद की सिमत जो बातें हैं वो नताइज लाएंगी। और जैसे मैंने आपको वीडियोस में बताता रहा, देखिए 1 जुलाई को मैंने आपसे अर्ज़ किया था अपनी वीडियो में कि इमरान ख़ान को माइनस करने की कोशिश अफवाहों की जद में रहेगी। इमरान ख़ान को माइनस नहीं किया जा सकता। ये जो अफवाहें उड़ाई जा रही हैं कि माइनस इमरान ख़ान, पार्टी के लोग वफ़ादार नहीं हैं, अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में बातें हो रही हैं। एक बात याद रखिएगा कि मरीख खान साहब के ज़ायचे के 10वें खाने में है, चांद भी वहीं है, जम भी वहीं है आज। तो ये धोखे और फ्रॉड की तरफ बातें जा रही हैं, धोखे और फ्रॉड की तरफ खान साहब को तनहा करने की कोशिश की जा रही है, एस्ट्रोलॉजी ये कह रही है। अब ये उनका ज़ायचा पैदाइश था और उनके ज़ायचा पैदाइश में जो सियारे सफ़र करते करते नेगेटिव हुए, उनकी हम वीडियो डेली की बुनियाद पे बनाते रहें। 3 जुलाई को मैंने अर्ज़ किया था कि अब जो सियारगान हैं वो जहाँ पहुँचे हैं वहाँ पे इनके जो मुखालफिन हैं वो अब मुश्किलात की दलदल में उतरेंगे। इमरान खान के मुखालफिन के लिए 31 जुलाई जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक पहला नेगेटिव डे है और इसके बाद ज़ायचा बतदरीज फंस रहा है। मेरी बात याद रखिएगा, मेरे पास हर बंदे का ज़ायचा नहीं है, ये मैं इमरान खान साहब के ज़ायचे में उनके मुखालफिन का जो ज़ायचा है वो पढ़ रहा हूँ। आज आप देखिए इनके वज़रा के बयान देखिए, इनके जो इस्तीफ़े आना शुरू हुए हैं वो देखिए। और उसके बाद दोस्तों जैसे जैसे सितारे बदले, मैंने आगे 12 जुलाई को आपको ये अर्ज़ किया था कि हुकूमत के अपने लोग हुकूमत के ख़िलाफ़ बयान देंगे और जैसा आप देख रहे हैं आने वाले चंद दिनों में देखेंगे कि इनके कुछ अंदर के अपने लोग भी इनकी मुखालफत में बयान देंगे।
چاند جو ہی یورنس کے ساتھ قران کرے گا، ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں قران کرے گا۔ اور یہ باتیں ایسی ہیں کہ لوگ اب ان کو چھوڑنے کے لیے پر تو لیں گے۔ اب حکومت کے اپنے لوگوں نے بیان دیے، آپ کے سامنے بات نظر آنا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد دوستو 15 جولائی کو میں نے آپ سے ایک بات اور عرض کی تھی کہ ذائچے میں مریخ جو ہے وہ زم کو کراس کر رہے ہیں۔ اب جن لوگوں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا وہ پھنسیں گے۔ تو ملک عزیز پاکستان میں جن لوگوں نے بھی اب کسی کا حق دبایا، ناانصافی کی، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، اب ذائچہ کہتا ہے ان کے لیے مشکلات آئیں گی۔ آج آپ کے سامنے وہ ساری باتیں آنا شروع ہو گئی۔ اب جو دوست ہیں ہمارے کمنٹس کرتے ہیں، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، جو دل میں آئے کریں جی، ہر ایک بندے کو اپنی بات سمجھ آئے گی۔ ہمارے استاد محترم فرماتے تھے کہ جس بندے نے جو سیکھا ہوتا ہے اس کو بات اسی کے مطابق سمجھ آتی ہے۔ 21 جولائی کو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ حکومت کی صفوں میں اب انتشار پیدا ہوگا۔ آج شام 5 بجے کے بعد زہرہ اور مریخ کی نیگیٹو صورتحال آئے گی۔ یہ جو نیگیٹو صورتحال ہے، اگر خان صاحب کے ذائچے کو پڑھا جائے تو ان کے مد مقابل لوگوں کے لیے ہے کہ ان کے انتشار میں اضافہ ہوگا، کہ وہ لوگ جو عمران خان کے مخالفین ہیں ان کے آپس میں لڑائی جھگڑے، میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا، ابھی میں عرض کیے دیتا ہوں کہ ان کی آپس میں لڑائی جھگڑے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ یہ میری ویڈیوز کلپ آپ ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آسٹرالوجی ایگزسٹ کرتی ہے، یہ کوئی غیب کا علم نہیں ہے، یہ سیارگان ہیں جن کے نظرات ہم اور ان کی جگہ چینج ہونے سے جو اثرات متوقع ہوتے ہیں اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اور 31 جولائی کو میں نے آپ سے یہ عرض کیا تھا کہ دھوکہ اور فراڈ سامنے آئے گا۔ اب دھوکہ اور فراڈ سامنے آنا شروع ہو گیا۔ عمران خان کے مخالفین ہیں، حکومت وقت ہے، ان کے ساتھ بھی دھوکہ فراڈ ہونے کی سمت میں باتیں جا رہی ہیں۔ یہ ہمارا ایک اندازہ ہے، کیونکہ ہر حال میں دھوکہ اور فراڈ جو ہی نیپچون ریورس ہوا اس نے ضرور کیا، حالات کچھ تھے اس نے کچھ کر دیے۔ اور میں نے عرض کیا تھا کہ ملک میں ایک بڑے پیمانے پہ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہوگی، وہ اب آپ کے سامنے آنا شروع ہو گیا۔ اس سے پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ سب سے پہلے جو آپ کو نظر آئے گا پنجاب حکومت کی نااہلی نظر آئے گی۔ ایک وقت آئے گا دوستو انشاءاللہ جب میں یہ ساری ویڈیوز اکٹھی کروں گا، جیسے آج صرف جولائی کی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، میں اپنی تمام ویڈیوز کے بارے میں اپنی رائے دوں گا، لیکن ایک وقت آنے پہ سب سے اہم ترین آج کی جو پریڈکشن ہے جو میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو قران آ رہا ہے مشتری کا اور زہرہ کا، یہ آنے والے وقت میں خان صاحب کو مزید سٹرونگ کرے گا، ان کی شہرت پوری دنیا میں مزید پھیلے گی۔ اور اس سے اگلی پریڈکشن یہ ہے کہ آنے والے وقت میں خان صاحب کی امیدوں کے مطابق نتائج بھی آئیں گے۔ یہ ہمارا اندازہ ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے، اسی طرف ذائچہ جا رہا ہے، یہی ہمارا اندازہ ہے، لیکن زندگی اور موت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میرا اگلے پل کا پتہ نہیں ہے، کسی کے اگلے پل کا پتہ نہیں ہے کیا ہوگا، یہ ہمارا اندازہ ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے۔ اور میں یہ بھی بات عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں اس دفعہ جو قران آ رہا ہے مشتری کا اور زہرہ کا، اس کے شرف کے مقام پہ یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ وہ تمام لوگ جو اپنی زندگی میں ترقی چاہتے ہیں، لوگوں سے کے پاس جا کے مطلب وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان کی بات غور سے سنیں، ان کی کامیابی میں ان کی مدد کریں، تو ان کو اس وقت میں ٹائم نہیں ضائع کرنا چاہیے، وہ اپنی شرف مشتری کی لوح بنوائیں، کیونکہ یہ وقت جس میں ایک تو مشتری شرف پہ ہے اور دوسرا اس کے ساتھ زہرہ بھی بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا یہ دو سیارے انتہائی سعد ہیں، ان کا قران بھی ہو رہا ہے اور مشتری اپنے شرف کے مقام پہ ہے، لہٰذا باتیں بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ وہ تمام احباب جو چاہتے ہیں ہم ترقی کریں وہ میرے اسسٹنٹ سے رابطہ کریں۔ یہ جو لوگ ہیں جو چاہتے ہیں لوح بنوانا، صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو ورد کر سکیں، جو لوگ کہیں کہ ہمیں کوئی چیز دے دی جائے ہم جیب میں رکھیں ہمارے حالات بدل جائیں، ایسا دوستو ہرگز نہیں ہونا۔ ہم آپ کو ایسے سمجھیے کہ روحانی طور پہ ایک وائرلیس سیٹ دیں گے جس کے اوپر آپ اپنا رابطہ اپنے مالک کے ساتھ کریں گے اور انشاءاللہ اس کا جواب ضرور آئے گا۔
تو آنے والی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم جو باتیں آگے جائیں گی اس کے اوپر روشنی ڈالنے کی ہمیشہ کی طرح کوشش کریں گے.